अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है खैरियत से होंगे। सिंध जा मोती हैदराबाद चैप्टर प्रोग्राम नंबर 28 में आपका अपना जाना पहचाना इमरान अली मेमन। बल्दियाती निज़ाम, ज़िलई निज़ाम आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा। जहाँ तक मुझे याद है इसकी शुरुआत जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर से हुई थी, जिसमें सूबे के कुछ इख्तियारात बल्कि सारे तकरीबन इख्तियारात ज़िलई लेवल पे दिए गए थे। वो किस लिए कि अवाम की सहूलत और अवाम के मसाइल को जल्द से जल्द हल किया जाए। आज जिस शख्सियत का चुनाव मैंने अपने प्रोग्राम में किया है, हैदराबाद में टाउन चेयरमैन सरफराज टाउन मुस्तफा बिलाल साहब। अस्सलाम वालेकुम मुस्तफा भाई। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं? ठीक है मुस्तफा भाई, अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करता हूँ अभी जज़ाकल्लाह खैर। मुस्तफा भाई, सिंध जा मोती हमने इसलिए स्टार्ट किया है कि जो शख्स या जो भी शख्सियत अपने शहरियों को, अपने इलाके को, अपने सूबे को किसी न किसी तरह की सर्विस दे रही हैं, उनको उजागर करने के लिए तो मैंने आपका चुनाव किया अपने प्रोग्राम के लिए। बड़ी खुशी की बात है मेरे लिए और वेलकम भी करता हूं मैं आपको अपने प्रोग्राम में। सबसे पहला मेरा आपसे सवाल यही होगा कि आपका बचपन कैसे गुजरा, आपकी जो स्टार्ट की जो तालीम है वो किस तरह और कितनी है, और फैमिली में कौन कौन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बचपन जो मेरा गुजरा वो काफी शरारतों में गुजरा, और जो है अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट से जो है एजुकेशन से जो है काफी लगाव था। शरारतों के साथ एजुकेशन के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत बेहतर था। तो एक होता है कि इंसान जो है शरारत होता है तो वो नहीं होता, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी दोनों चीजें मैनेज थी। और फिर उसके बाद जो है जब मैंने तालीम वाली मुकम्मल करी तो अल्हम्दुलिल्लाह काफी अच्छी मैं मैट्रिक के अंदर तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो है पूरे ऑल हैदराबाद 9th पोजीशन हासिल करी माशाल्लाह, फुल बोर्ड के अंदर। फिर अल्हम्दुलिल्लाह इंटर क्लियर किया और सिविल के अंदर जो है मैंने जो है इंजीनियरिंग हासिल की। अच्छा, एसएम यूनिवर्सिटी से की या किसी और यूनिवर्सिटी से? मेहरान यूनिवर्सिटी से पढ़ाई। फैमिली में मुस्तफा भाई कौन कौन है आपके, जरा इसके बारे में बताइएगा। फैमिली के अंदर जो है हम जो है ज्वाइंट फैमिली है माशाल्लाह, और हम सारे जो कि अक्सर मिडिल क्लास फैमिली में होती है, ऐसे ही मिडिल क्लास से हमारा ताल्लुक है। और एक छोटे से घर के अंदर हम कंबाइंड फैमिली, हम एक साथ भाई, हम सारे एक साथ रहते हैं। वालदा हमारे साथ होती हैं और जो है मेरी अल्हम्दुलिल्लाह मैं शादीशुदा हूँ। मैरिड लाइफ सर एक है दो है? नहीं, अभी फिलहाल एक ही है सर। कोई दूसरी का इरादा? अभी तो देखिए शायद स्टार्ट हुई है तो दिल में कोई बात है नहीं करे। सेकंड हम रहे ना रहे वो मदरसा रहे, तो मदरसे के नाम पे हमने वो अपनी जो नीचे वाली घर की अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मेरी 2 सिस्टर्स हैं, दोनों मैरिड लाइफ है। अच्छा, 6 भाई बहनें आप हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सब में क्या कहते हैं, हमारे सिंधी में कहते हैं दादला। अब ये समय लाडला लफ्ज बहुत चल गया है इसलिए मैं दादला कह रहा हूँ। जो मतलब सब भाइयों बहनों में पसंद हो वालिदैन को, वो कौन है आप सब में? अपने मियाँ मिट्ठू वाली बात हो जाएगी क्योंकि लाजमी सी बात है, भाई और बहनों का भी शिकवा यही रहा है कि आप जो है इसको छोटे को लाडले को सबसे छोटे आप हैं? जी हाँ, भाइयों में सबसे छोटा मैं हूँ, मेरे से छोटी बहन है। अच्छा, सारे भाई आपके ज़रिए कोई जॉब में है, कोई बिजनेस में है, आपका लगाव सियासत से कैसे हुआ, और पहली पार्टी आपकी लाइफ की कौन सी थी? मेरा जो बॉर्न हुआ सियासत में जी, वो जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में ही हुआ है। ये
پر بلیم لگایا جاتا ہے کہ میرا تعلق جو ہے وہ وابستگی جو ہے کسی اور سیاسی تنظیم سے رہی ہے، لیکن ایسا ہے نہیں. ہاں ہمارا علاقہ وہ ایسا ہے جو ہمیشہ سے ہی ایک سیاسی پارٹی کا گڑھ رہا ہے. ان کا جو تقریباً 40 سے 45 سال سے ان کے علاوہ آج تک وہاں پر کوئی کسی اور پارٹی کا جھنڈا تک نہیں لگا سکا. مطلب یہ آپ کا الزام ہے کہ آپ کا تعلق ایم کیو سے رہا ہے؟ جی ہاں بالکل، میرا تعلق کبھی بھی کسی تنظیم سے نہیں رہا، نہ میں کہیں رجسٹرڈ تھا، نہ میں ان کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا تھا. ہاں سلام دعا تو لازم ہے، آس پڑوس تو آپ کی سب سے ہی ہوگی. مطلب یہاں سے بات کاٹ رہا ہوں، اکثر سوشل میڈیا میں بھی اور اکثر وہاں کے جو مقامی بندے ہیں ان سے بھی میری تھوڑی سی بات چیت ہوئی ہے. مجھے جہاں تک پتا چلا تھا کہ آپ لندن میں بھی ایک ہوئے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے، اور مجھ کو یہ الزام لگتے رہے ہیں اور ابھی تک بھی یہی لگتے ہیں، لیکن اس میں حقیقت میں مبنی کوئی بھی بات نہیں ہے. کیونکہ اب آپ جانتے ہیں وہ جو گھر رہا ہے انہی کا ہے، اور لندن والی وہاں پہ پلے بڑے رہے. جب ان کا وقت تھا بانی کا تو وہ بھی یہیں پر آ کے کھاتے چوک میں ہی رہتے تھے، اور تمام تر وہاں پہ جو گھر انہی کے ہیں. ایون یہاں تک کہ جو 92 میں 90 میں جو شہید ہوئے ان کی جگہ بھی ہمارے گھر کے باہر ہی ہے. اس وجہ سے میرا تعلق وہاں سے. سیاست آپ نے پیپلز پارٹی سے شروع کی، پاکستان کی نیچے کے عہدوں سے آئے یا ڈائریکٹ کسی بڑے عہدے پہ آئے؟ نہیں، میں نے سب سے پہلے جو ہے یو سی کے وائس چیئرمین کا الیکشن لڑا تھا. اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی نے اور بلاول صاحب نے، علی فریاد احمد نے، اور ہمارے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے جو میری اسٹرگل دیکھی، اور جو میں نے اپنے علاقے کے اندر جو پاکستان پیپلز پارٹی کا فلیگ بلند کیا، وہ یو سی کو نکال دیا. اس کے بعد وہ یو سی نکال دی جو ان کا دل تھا، وہاں سے میں نے دل کو نکال کے دے دیا. وہاں سے میں ون سائیڈڈ میچ کر کے وائس چیئرمین میں ہوا ہوں. اور وہاں سے میں چیلنج آج تک کرتا ہوں کہ اگر میرے ایک ووٹر کی پرچی کو اگر کوئی بائیفیکیشن کرانا چاہے، تھم پرنٹ بھی کرانا چاہے، میں چیلنج قبول کرتا ہوں. میرا ایک ووٹ وزٹ تو کیا ہے، میں نے آپ کے علاقے کا وزٹ بھی کیا ہے. آپ سے پہلے انٹرویو کرنا تھا، دوسرا مجھے وہاں کا وزٹ کرنا تھا. تو یہ اس میں کوئی شک نہیں، وہ ایم کیو کا گڑھ تو سمجھا جاتا ہے، کیونکہ جھنڈے بھی وہاں بہت لگے ہوئے تھے ماشاء اللہ. بہرحال یہ الگ اپنا موضوع ہو گیا. اب آتے ہیں شہر کی مسائل کے اوپر. کیا سمجھتے ہیں آج تک جتنا ٹائم آپ کو ملا ہے اس میں کوئی ایسا مشکل مسئلہ جو حل کیا ہو، اور ان فیوچر کیا کیا پلاننگز ہیں شہر کے مسائل حل کرنے؟ سر میں اگر نظر دوڑانے پہ آؤں تو مسائلوں سے بھرا پڑا ہے ہمارا شہر. ہر گلی، ہر محلہ، ہر رستہ مسائل کا گڑھ بنا ہوا ہے. کیونکہ آپ کسی بھی گلی محلے میں جائیں، آپ کو ابلتے ہوئے گٹر نظر آئیں گے، نالیاں نظر آ جائیں گی، آپ کو انفراسٹرکچر کا تباہ و حال کسی کا نظر آئے گا، ٹرانسفارمر پہ لٹکتے ہوئے تار نظر آئیں گے، ٹرانسفارمر پھٹے ہوئے نظر آئیں گے. کوئی پرسان حال نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اتنا احساس محرومی ہمارے اردو بولنے والوں میں شہری علاقوں میں بھر دی گئی ہے کہ برا نہ مانے تو میں ایک بات بولوں گا کہ اردو بولنے والے اس وقت سیاسی یتیم ہیں. ان کے اوپر کوئی ہاتھ رکھنے کو، داد رسی کرنے کو تیار نہیں تھا. اسی بنا پر، اسی ان کو دیکھتے ہوئے جب میں الحمدللہ ایک ایجوکیٹڈ ہے، ہماری فیملی بیک گراؤنڈ، میرے دادا آبا و اجداد کا سیاست سے تعلق نہیں تھا، تو میں اپنے خاندان میں، اپنی فیملی میں پہلا شخص ہوں جو میں سیاست میں قدم رکھا. صرف اس بنا پر جب میں باہر نکلتا تھا میں دیکھتا تھا یار کہاں جائیں ہم اپنے مسائل کو لے کر. گیس، بجلی، پانی یہ تو بیس ہے. اگر میں اس کو اپنے عوام کو محروم ہوں اس چیزوں سے. آپ ایون یہاں دیکھ لیں کہ صفائی کا نظام ہمارے علاقوں میں نہیں تھا، نالیاں ابلتی تھی، کوئی پرسان حال نہیں تھا. وہاں سے میں نے ایکشن لیا. میں نے کہا کوئی تو ہو بولنے والا. پھر ایک واحد مجھے ایک ہی پلیٹ فارم نظر آیا، وہ پاکستان پیپلز پارٹی تھی جو وفاق کی علامت ہے، وہ جس کی آواز آبا و اجداد جتنے بھی ادارے ہیں وہاں سنی بھی جاتی ہے. میں نے کہا نہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کو یہاں پر لے کے آؤں گا، اور انشاءاللہ اپنے اردو بولنے والے، اپنے علاقوں کے لیے جو بھی میں کر سکا اپنی جان کی قربانی بھی دینی پڑی. اور میں آج آپ کو آپ کے تبصرے سے بتا دوں کہ مجھے فل تھریٹ حاصل ہے. کبھی بھی کسی بھی وقت میرے پہ کسی بھی وقت حملہ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ
وہ مجھے جو ہے ساؤتھ افریقہ کے نمبروں سے، لندن کے نمبروں سے، دوسرے نمبروں سے مجھے تھریٹ حاصل ہوتے ہیں ہر ہفتے 2 ہفتے میں کہ تمہیں مار دیا جائے گا، تمہیں لٹا دیا جائے گا، تمہاری بوری بند لاش بنا دی جائے گی، تمہارے ساتھ یہ سلوک کر دیا جائے گا، تم چلے جاؤ یہ کر دو. میں نے کہا میں جو تمہیں کرنا ہے وہ تم کرتے رہو، تم کرتے رہتے ہو ہمیشہ سے، میں جہاں تھا میں وہیں رہوں گا انشاءاللہ. اچھا ظاہر سیاست کو چھوڑ دو یا اس طرح کا کوئی معاملہ کبھی ہوا ہے؟ جی ہاں بالکل ہوا ہے. دیکھیں والدہ ہیں، وائف ہیں، میری 3 بیٹیاں ہیں، تو لازمی سی بات ہے فکر تو رہتی ہے گھر والوں کو، اور گھر والے اسی ٹینشن میں اسی میں رہتے ہیں کہ تم کہاں ان چکروں میں پڑ گئے. پھر میں نے سب کو بیٹھ کے یہی سمجھایا، دیکھیں کسی کو تو اٹھنا ہوگا، اپنے لوگوں کے لیے بولنا ہوگا، اپنے حقوق جائز حقوق کے لیے کسی کو بولنا ہوگا. انہیں موٹیویٹ کیا، انہیں سمجھایا. انشاءاللہ اب سچویشن ایسی ہے کہ جب بھی ملتا ہوں اپنی والدہ سے قدموں میں بیٹھتے ہوں، مجھے دعائیں دیتی ہیں، حوصلہ افزائی کرتی ہیں. انہیں کی والدہ کی وجہ سے میں آج اس منصب سے فائز ہوں، ان کی دعاؤں سے. مطلب آپ نے بتایا کہ پیپلز پارٹی کو آپ نے اس لیے جوائن کیا کہ وہی ایک پارٹی ہے جو مسائل کا حل کر سکتی ہے. ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جتنے سال پیپلز پارٹی کو حکومت ہو رہی ہے سندھ میں، تو آپ کو یہ نہیں تھا کہ یار سندھ لیول پہ ان کی پوزیشن مطلب نہیں سمجھتے کام انہوں نے نہیں کام کیے ہیں، لیکن ان کو بہت ایک جو ہے نا دیے جاتے ہیں کہ انہیں کام نہیں کرتے، کرپشن بہت ہے، ان سب کی ذمہ دار پیپلز پارٹی ہے. اس کے اوپر آپ کا کیا موقف ہے سر؟ دیکھیں 100 منہ 100 باتیں ہیں، حقائق پر مبنی کچھ بھی نہیں ہوتا. گراؤنڈ ریئلٹی کچھ اور ہوتی ہے اور دکھایا کچھ اور جاتا ہے. اصل سچی اور بات یہ ہے کہ سر آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں کہ اس شہر کے اندر 40 سال سے کس کی حکمرانی پیپلز پارٹی کا ووٹر ہوں. 40 سال سے کس کی حکمرانی رہی ہے شہر کے اندر. آج تک آپ بھی جانتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو کبھی شہر کے اندر نمائندگی اگر ملی ہو تو آپ مجھے بتائیں. نہیں ملی نمائندگی. آج تک ایم ایل اے بھی یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کو منتخب نہیں ہوئے. کیوں نہیں منتخب ہوئے؟ یہاں پر جو ہے لوگ رہ کر بھی وہ آزاد نہیں تھے، وہ ایک جیل میں بند تھے، وہ ایک قید میں تھے. ابھی انہیں کھلی فضا میں وہ نکلے ہیں، انہیں سانس لینے کا موقع ملا ہے، وہ سانس لینے نکلے ہیں. مصور تھریٹ کی آپ نے جو بات کی کچھ دیر پہلے، اس کی کوئی کمپلین یا آپ کی اعلیٰ قیادت تک ان معاملوں کی رسائی ہوئی ہے جو تھریٹ آپ کو ملے ہیں؟ دیکھیں لازمی سی بات ہے، میں نے یہ کمپلین اپنی ڈسٹرکٹ کو اور جو ہے ہمارے بڑے جام خان صاحب، ٹھیک ہے، آصف شورو صاحب کی نالج میں بھی ڈالا ہے. ایس ایس پی خاص طور پہ امجد شیخ صاحب کو میں تقریباً 3 سے 4 لیٹر ان رائٹنگ لکھ چکا ہوں. جی ہاں، ان کا میرے پہ ریپلائی بھی آیا ہے کہ ہاں ہم کرتے ہیں، لیکن ابھی تک میرے پاس جسٹ سنگل ایک گارڈ بھی میسر مجھے نہیں ہے. مجھے ابھی تک ایک پولیس بھی مجھے نہیں ملی ہے. کتنا ٹائم ہوا ہے سر ان کو اپلیکیشن دیے ہوئے؟ مجھے اپلیکیشن میں ہر ماہ دیتا ہوں. اچھا، مجھے یہاں پر آئے ہوئے تقریباً 6 ماہ گزر چکے ہیں. حلف بھی لیا تھا میں نے 19 جون کو. جی ہاں، ان کا میرے پہ ریپلائی بھی آیا ہے کہ ہاں ہم کرتے ہیں، لیکن ابھی تک میرے پاس ابھی تک جسٹ سنگل ایک گارڈ بھی میسر مجھے نہیں ہے. مجھے ابھی تک ایک پولیس بھی مجھے نہیں ملی ہے. کتنا ٹائم ہوا ہے سر ان کو اپلیکیشن دیے ہوئے؟ مجھے اپلیکیشن میں ہر ماہ دیتا ہوں. اچھا، مجھے یہاں پر آئے ہوئے تقریباً 6 ماہ گزر چکے ہیں. حلف بھی لیا تھا میں نے 19 جون کو. ٹھیک ہو گیا. اکتوبر کو ہماری او سی ٹی آتی ہے، 3 مہینے ہمارے او سی ٹی آئے ہوئے. میں انہیں تقریباً 6 سے 7 لیٹر رائٹنگ لکھ چکا ہوں. 2 سے 3 کا انہوں نے ریپلائی بھی مجھے دیا ہے کہ ہاں میں دیتے ہیں ہم آپ کو سیکورٹی. لیکن کسی بھی قسم کی مجھے سیکورٹی ابھی تک نہیں ملی ہے پولیس کی جانب سے. آپ نہیں سمجھتے کہ پھر اور اوپر اعلیٰ قیادت جو ڈی آئی جی وغیرہ ہے ان کی طرف رابطہ کیا جائے؟ میں پر امید ہوں انشاءاللہ تعالیٰ کہ آفٹر الیکشن انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بننے جا رہی ہے، اور بلاول بھٹو صاحب ہمارے وزیر اعظم پاکستان انشاءاللہ ہونے جا رہے ہیں، اور سندھ میں بھی ہماری ہی حکومت ہوگی. تو میں اب جو موجودہ حکومت ہے نگراں، اس سے تو میں امید کھو چکا ہوں، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت جب آئے گی تو میں 200% شیور ہوں کہ جو میں سوچ رہا ہوں، جو میرا ویژن ہے، اس کے حساب سے مجھے وہ بھی ملے گی، سیکورٹی بھی ملے گی اور تمام طرح سے. میاں سرفراز ٹاؤن کتنا پھیلا ہوا ہے، کچھ اس کے بارے میں؟ میاں سرفراز ٹاؤن
कि एक अपनी एक चीज है कि जब हैदराबाद का पुराना नाम था नेरून कोट, तो पुराना जो शहर था वो पूरा का पूरा जो है, अगर हम उसको उठाकर देख रहे तो वो पूरा का पूरा मियां सरफराज टाउन है। आप उसको करोड़ों किला से लेके पक्का किला तक, ठीक है, पूरा मियां सरफराज टाउन है। नीचे इस्लामाबाद से लेके पूरा हीराबाद, ये पूरा मियां सरफराज टाउन है। फकीर कबीर, क्लॉथ मार्केट, रेशन गली, शाही बाजार, सर्राफा बाजार, घंटा घर और जितने भी हैदराबाद के मेन बाजार हैं जिसके ऊपर हैदराबाद बेस करता है, जिसकी बैकबोन जो बाजार है वो अल्हम्दुलिल्लाह सब के सब मियां सरफराज टाउन में से है। आप ये देखिएगा कि कराची अगर चलता है तो पूरा पाकिस्तान चलता है, और हैदराबाद चलता है तो पूरा सिंध चलता है कराची के पास से। तो इसीलिए पूरे जो बाजार है, बैकबोन है, जो सबसे ज्यादा जनरेट कर रहा है, टैक्स कलेक्शन कर रहा है, वो मियां सरफराज टाउन। कितनी यूसीस पर मुश्तमिल है सर? मियां सरफराज टाउन अल्हम्दुलिल्लाह 18 यूसीस पर है। ये 18 यूसीस में ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। 11 पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, 2 पर आजाद, 5 पर पीटीआई। अच्छा, मियां सरफराज टाउन के इलाके में हम आ जाते हैं खिलाफ मार्केट की तरफ। आप समझते हैं कि पूरे मियां सरफराज टाउन की जो खराब हालत है वो उस तरफ की है या इससे भी बदतर हालत कहीं और है? मियां सरफराज टाउन के तमाम तर बाजार की बदतरीन हालत, क्योंकि आप वहां देखेंगे बड़ी बड़ी माफिया इसके अंदर मुलव्वस है जो ठेले फतारे के नाम पर भत्ता वसूल कर रहे हैं। इवन यहाँ तक कि मेरे नाम से मैं भत्ता लिया जा रहा है। मैंने जिस पर फिल फॉर एक्शन भी लिया और मैं इसको जो है डीसी साहब को और एसी साहब पे मैं इस पर लिख भी चुका हूं कि मैं कहता हूं कि जो मेरे नाम से ले रहा हो सबसे पहले तो उस पर हमला करो, उसको गिरफ्तार करो, और अगर मैं मेरी मुलव्वस हूं मेरे नाम की एफआईआर करो। मैं तो ये बोलता हूँ क्लब मार्केट, फकीर का पेड़, घंटा घर, शाही बाजार, सब का सब ये सियासी माफिया बदतखोर ये लोग चला रहे हैं, और वहां पर इंक्रोचमेंट के नाम पर उन्होंने आप फकीर के ही नीचे फायर ब्रिगेड मौजूद है। आप उसका रिस्पांस टाइम जानते हैं? आधा घंटा बहुत होता है सर। जब तक रिस्पांस टाइम होना चाहिए आपके 5 to 10 मिनट्स आपके, लेकिन रिस्पांस टाइम उसका क्या है? आधा घंटा। क्यों? बाप पे सर ये सियासी वसूल जितना जागीरदार वडेरे जो बोलते थे उनके खिलाफ, जबकि वो असल जागीरदार वडेरे जिन्होंने वहां पे कब्जा करके अपने घर बना लिए बेला। अब तो आपके हाथ में सर पावर भी है, बिल्कुल कर सकते हैं। अब ना देखे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना कभी इख्तियारात के लिए रोइए ना रोएगी, ना फंड के लिए रोइए ना रोएगी। मैं इंशाल्लाह ताला ये मैं आपके तबस्सुस से मैं क्लियर आप वर्ड्स के अंदर बात बता रहा हूँ। इंशाल्लाह ताला मैं इस माफिया के खिलाफ कार्रवाई करने वाला हूँ, और बहुत जल्द इंशाल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो जितने भी मियां सरफराज टाउन के बाजार हैं वहां से इंक्रोचमेंट खत्म होकर इनको मॉडल बाजार। अच्छा मुसलमान, एक दो सवाल करके प्रोग्राम को अपने इख्तिताम करेंगे। मेरी रिहाइश ज़ाहिर रेलवे स्टेशन रोड पर ही है। मैं तकरीबन पिछले 7 से 8 साल से वहाँ हालत ये देख रहा हूँ कि वहाँ मंडी पहले ऊपर लगाई जाती थी किले में, अब वो मंडी नीचे आ गई। वहाँ बड़े बड़े बैनर भी आवेगा थे कि फलां का ऐलान है कि ये मंडी अब स्टेशन में शिफ्ट हो गई। ये मैं आपको 2 महीने 3 महीने पहले की बात बता रहा हूँ। लेकिन अभी तक एक तो वो मंडी वहाँ शिफ्ट नहीं हुई और वहाँ लोगों की हालत बहुत बुरी है। क्या कह सकते हैं उसके बारे में, किस तरह वो मामला हल करेंगे? और उस मंडी के बारे में, ये मंडी फिर बकरा ईद तक जो हालत होती है मैं समझता हूँ आप उससे ज्यादा जानते होंगे। जी हाँ, मैं खुद वहाँ का लोकल हूँ, रिहायशी हूँ, तो मैं इस सिचुएशन को बेहतर जानता हूँ, समझता हूँ। और मैं आपको बता दूं कि किसी भी किस्म की हमारे पास से कोई ऐसा लेटर जारी नहीं हुआ, कोई ऐसी इम्प्लीमेंट नहीं है कि कहीं हमने कहीं बकरा मंडी या गाय मंडी या किसी भी किस्म की मंडी हमने लगाई हो। हमारी तरफ से मियां सरफराज टाउन की टेरिटरी में आज की तारीख तक हम सबसे डिनाई करते हैं, कोई हमारी तरफ से कोई मंडी बड़े बड़े आवेदन दर्ज हैं। मेयर हैदराबाद, यूसी चेयरमैन गुड्डू मरी की तरफ से ये मंडी स्टेशन फला गोदाम माल में लगाई गई है, बराए मेहरबानी यहाँ खड़े ना हो। आपकी नजर नहीं पड़ी सर? मेरी नजर से शायद बिल्कुल आप अपनी राइट होंगे, लेकिन मैं इसको डिनाई करूंगा। ये क्योंकि टाउन की इजाजत से लगती है और ये टाउन का हक है, और ये 2013 के एक्ट के तहत सिर्फ टाउन कर सकता है। इसके अलावा रोड पे तो अलाउ नहीं है सर मंडी, यूसी चेयरमैन तो नहीं कर सकता, और कहीं पर भी नहीं, किसी भी रोड पे तो अलाउ नहीं है किसी भी तरह की। नहीं,
बिल्कुल भी अलाउ नहीं है। और मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह आपने मुझे भी बताया कि इसको किले के ऊपर एक 4 बाउंड्री के अंदर हुआ करती थी, मैं इंशाल्लाह कोशिश करता हूँ इसके ऊपर फिर 4 एक्शन लेकर इसको दोबारा जो है किले के अंदर जो है। अच्छा, मजे की बात मैं आपको बताऊं, अगर वहां आप किसी बंदे को कहोगे ना यार थोड़ा याद खड़े, आप यकीन करो वो लड़ने आ जाता है। ऐसी वहाँ हालत होती है, क्योंकि बकरा ईद के दौरान मेरे खुद के ब्लॉग्स मौजूद हैं, वहाँ के लोग लड़ियां करने गए, हमारी औरतें वहां से गुजर नहीं सकती। बिल्कुल, और ऐसा नहीं होगा इंशाल्लाह ताला। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इस बार बकरीद पे ऐसा नहीं होगा। उनको 4 बाउंड्री वॉल के अंदर रखा जाएगा और तमाम तर जो मियां सफरा साहब शहर के जो भी मसले हैं वो मैं उससे बखूबी आगाह हूँ। और इंशाल्लाह मैं अल्लाह ताला की ज़ात से यकीन रखता हूँ, उससे दुआ करूँ कि अल्लाह मेरी गैर से मदद फरमा। और जो भी शहर के मसाइल हैं, तमाम तर मसाइल, देखिए 100% तो कोई नहीं नहीं हो होता, सकता। मैं उम्मीद तो 100% ही करता हूँ, लेकिन जहां तक मैं कर सका इंशाल्लाह तमाम तर मसाइल में हल करूंगा। मुझे यहाँ एक अमरीश शेख साहब की बात याद आ रही है कि उन्होंने कहा कि क्राइम जीरो नहीं हो सकता, कुछ भी करे। तो वो बात बड़ी आपने अच्छी कही। 1-2 सवाल बस, आपका जिंदगी का कोई नाखुशगवार लम्हा जो दिल में अभी तक हो कि यार ये नहीं होना चाहिए? सर ऐसे तो कोई एक छोटा सा कोई ऐसा बहुत से ऐसे लम्हात होते हैं इंसान के नाखुशगवार जो गुजर जाते हैं। कोई जिंदगी का खुशगवार लम्हा? खुशगवार लम्हा तो वही था कि जो अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस मनसब पे फाइज हुआ, मेरे लिए वो खुशी का लम्हा था। अल्लाह का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ने इस कम उम्री के अंदर जो इतना बड़े मनसब पे मुझे फाइज किया। और मैं बिलावल साहब का, अली फरियाल का और हमारे प्रेसिडेंट आसिफ अली सरदारी साहब का बेहद शुक्रगुजार हूँ जो जिन्होंने मुझे इस मनसब पे फाइज करा। और मैं जब तक इस मनसब पे फाइज हूँ इसके साथ मुखलिसी करूंगा और मैं अपनी आवाम के काम आऊंगा। आवाम के जितने भी दुख दर्द तकलीफें दूर कर सका इंशाअल्लाह मैं हल करूंगा। एक आखिरी सवाल, बल्कि एक आखिरी मैसेज हमारे नौजवानों के लिए जो कि इस वक्त बहुत मायूस भी हैं और नशियात के लिए। मैं आपके तवज्जुह से उन्हें यही अर्ज करना चाहूंगा, देखें फर्द भाई से कोई कुछ नहीं होता। आप और हम मिलकर माशरे को, इलाकों को, सबको दुरुस्त हम कर सकते हैं। आए हमारा साथ दें, अपने आप की और आने वाली वक्त की जिंदगी को सुधारें। जो भी आपसे हो सकता है आप करें, जो हमसे हो सकता है हम करें। आपने देखा होगा सर कि सॉलिड वेस्ट की टीम जो है हर गली महलों में काम कर रही है। मैं कोशिश करता हूँ कि घर घर से कचरा उठाऊं। मैं आपके तवज्जुह से एक दरखास्त ही करना चाहूंगा आवाम से कि हमने बड़े बड़े मियां सरफराज टाउन के शहर में बड़े बड़े नाले हमने बिल्कुल तौर पे क्लियर करवा दिए। और हम पूरी उम्मीद है इस बार पहली बार बारिशों में शहर में पानी नहीं खड़ा होगा इंशाअल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो। मैं इसको उम्मीद हूँ, बस आपने एक साथ देना है। मेहरबानी फरमाए, कचरे को कचरे की जगहों में डालें, कचरा कुंडियों में डालें, थैली में पैक करके जो कचरे के पॉइंट है वहां उनको फेंका जाए। आप जो भी यूसी चेयरमैन मुझे देख रहा है, वाइस चेयरमैन देख रहा है, काउंसलर देख रहा है, अगर आप मेरे तवज्जुह से मैं चाहता हूं कि आप अपने अपने इलाकों में निकले, वार्ड्स में निकले, अपनी जो आवाम है उसको एक बात समझाएं कि कचरा घरों के दरवाजे पर रखें। मैं जिम्मेदारी ले रहा हूं कि मेरी बलिया की टीम हो या सॉलिड वेस्ट की टीम हो, वो भी हमारे अंदर है, तो उनको भी मैं ताबे करूंगा कि जाए और डोर टू कलेक्ट करें कचरा और जाके उसको फेंकें। आप एक खिड़की खोली, उसको इस तरह थ्रो नहीं करें, मेहरबानी करें, कचरा दुनिया ना बनाए, कचरे बाहर गए, हम कलेक्ट करेंगे। आने वाले इलेक्शन के बारे में क्या ख्याल है, कौन सी पार्टी सरकार करेगी? मैं तो पूरी उम्मीद हूँ इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी विन कर रही है और बड़े मार्जिन से विन कर रही है। आखिरी बात, आम बंदे की आप तक रसाई बिल्कुल आसान है या मुश्किल है? बहुत ज्यादा आसान है, 24/7 आसान है। और मेरे जो नंबर है आप जानते हैं कि 24/7 ओपन है। और जो मैंने फेसबुक पे नंबर रखा है, ट्विटर पे रखा है या यूट्यूब पे रखा है, वही मेरा पर्सनल नंबर है। 24 घंटे ऑन है। मैं अपनी आवाम से यही कहूंगा, अब जब चाहे अपने भाई, अपने दोस्त, अपने बेटे को कॉल करें और अपने मसाइल बताएं। जहां तक होगा मसाइल को हल करूंगा। और आप मियां सरफराज टाउन का पता याद कर लें, लिबर्टी नादरा ऑफिस के अंदर। मैं सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक यही मौजूद रहता हूँ। आपके लिए दरवाजे ओपन है, आम आवाम के लिए, चाहे वो कितनी गरीब से गरीब हो, अमीर से अमीर हो, सबके लिए यकजा हूँ, एक ही जगह पर बैठा। व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि पहले के प्रोग्रामों की तरह आज का प्रोग्राम भी आपको पसंद आया होगा। इस उम्मीद से खुदा हाफिज़ कह रहा हूँ कि मेरे वीडियोस को शेयर लाजमी करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें,
अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।